नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मैं हूं अब्दुल गफ़ूर ख़ान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अब्दुल गफ़ूर कुलाची ऑफ़िशियल। हज़रात मुहतरम इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब से सवाल किया गया कि क्या कोई औरत बग़ैर महरम के हज और उम्रा कर सकती है, यानी सफ़र करना है हज का उम्रे का, तो क्या उसके लिए ज़रूरी है कि वो अपना महरम को साथ ले जाए या अकेले भी हज उम्रे का सफ़र कर सकती है। जी अलवी पहला सवाल है कि कहते हैं अस्सलाम वालेकुम अली सर, क्या औरत अकेले सफ़र कर सकती है जैसे उम्रा करना, इसका रेफरेंस दें जज़ाकल्लाह। इंजीनियर साहब ने इस सवाल का जवाब देते हुए फ़रमाया कि औरत बग़ैर महरम के भी हज उम्रा कर सकती है, इसमें कोई हरज नहीं है। मैंने इसके ऊपर काफ़ी दफ़ा वीडियो रिकॉर्ड कराई है। आप बग़ैर महरम के औरत का हज का सफ़र इख्तियार करना, मेरी वीडियो देख लें। इसके ऊपर रेफरेंस वो बुखारी की हदीस है कि एक वक्त आएगा, इतना अमन हो जाएगा कि एक औरत अकेली इराक से चलेगी और तवाफ़ काबा करके वापस चली जाएगी, ज़ेवरात की लदी हुई, और उसे अल्लाह के सिवा किसी का खौफ नहीं होगा। ये हदीस असल है बुखारी में कि अगर हालत अमन हो तो अकेली औरत सफ़र कर सकती है। हमारा जो अमूमन हज और उम्रे का सफ़र होता है ग्रुप्स की फॉर्म में, वो तो इससे भी बेहतर हालत अमन का सफ़र हो रहा होता है। उसमें औरतें लादा होती हैं, मर्द लादा होते हैं। इवन होटलों में भी औरतों को अलग कमरों में रखा जाता है, मर्दों को अलग रखा जाता है। रास्ते में भी अमन होता है, तो इस तरीके से हो सकता है। मोहतरम इंजीनियर साहब, आपका औरत को बग़ैर महरम के हज उम्रे की इजाज़त देना ये कुरान और हदीस के सरासर ख़िलाफ़ है। एक हदीस नहीं, दो हदीस नहीं, तीन हदीस नहीं, 20 अहादीस ऐसी हैं जिनमें सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारतन नहीं, इबहाम के साथ नहीं, इजमाल के साथ नहीं, सराहतन वज़ाहतन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है कि कोई भी औरत अकेली सफ़र नहीं कर सकती, बग़ैर महरम के सफ़र नहीं कर सकती, चाहे वो सफ़र हज उम्रे का हो या कोई भी हो। बुखारी शरीफ, मुस्लिम शरीफ, तिरमिज़ी, अबू दाऊद, हदीस की जो भी किताब ले लें, उसके अंदर 20 अहादीस ऐसी हैं कि जिनके अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सराहतन मना फरमाया है कि औरत बग़ैर महरम के सफ़र न करे। मसलन मैं मुस्लिम शरीफ की अहादीस आपके सामने रखता हूँ। सही मुस्लिम हदीस नंबर 3258 से लेकर 3274 तक ये 16 अहादीस बनती हैं। सही मुस्लिम 16 अहादीस कि जिनके अंदर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सराहतन मना फरमाया है कि औरत बग़ैर महरम के हज उम्रे का सफ़र तो दरकिनार कोई भी सफ़र नहीं कर सकती। मैं सिर्फ़ 2 अहादीस आपके सामने रखता हूँ, बाकी अहादीस आप ख़ुद मुस्लिम खोलकर देख लीजिए। एक हदीस का नंबर है 3270। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, फ़रमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो औरत अल्लाह पर और यौम आखिरत पर ईमान रखती है, उसके लिए हलाल नहीं कि वो 3 दिन या उससे ज़ायद का सफ़र करे, इल्ला ये कि उसके साथ उसका वालिद हो या उसका बेटा हो या उसका खामद हो या उसका भाई हो या उसका कोई और महरम हो। तो मुहतरम इंजीनियर साहब, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो मना फरमा रहे हैं कि कोई औरत बग़ैर महरम के सफ़र न करे, और आप फरमा रहे हैं कि बग़ैर महरम के औरत सफ़र कर सकती है, हज उम्रा कर सकती है। तो मुझे बताइए कि हम इंजीनियर साहब की बात को मानें या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बात को मानें। दूसरे लफ्ज़ों में हम इस बाबे की पैरवी करें, इस बाबे इंजीनियर को फॉलो करें, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को फॉलो करें। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बात मानें। एक हदीस में और आपके सामने रख देता हूँ, हदीस का नंबर है 3272, सही मुस्लिम 3272। इसके अंदर तो ज़िक्र ही हज उम्रे का है। जो एक बहन ने सवाल किया, इसके अंदर भी हज उम्रे का ज़िक्र है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई औरत महरम के बग़ैर सफ़र न करे,
آپ یہ ارشاد فرما رہے تھے، تفصیلی حدیث ہے، میں اس کا خلاصہ بیان کر رہا ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب منع فرمایا کہ کوئی عورت محرم کے بغیر سفر نہ کرے، تو ایک آدمی کھڑا ہو گیا، اس نے عرض کیا یا رسول اللہ، میری بیوی حج پر جا رہی ہے، میری بیوی حج کرنے کا ارادہ رکھتی ہے اور میرا نام فلاں فلاں غزوے کے اندر لکھا ہوا ہے۔ اب دیکھیے بالکل حج کے متعلق سوال ہے، وہ شخص فرما رہے ہیں کہ یہ عرض کر رہے ہیں یا رسول اللہ، میری بیوی حج پر جا رہی ہے اور میرا نام تو جہاد کے اندر لکھا ہوا ہے، میں فلاں فلاں غزوے پر جانے کے لیے جہاد میں لکھا ہوا ہے میرا نام۔ تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں نہیں فرمایا کہ بیوی کو حج پر جانے دو اور تم جہاد پر چلے جاؤ، حالانکہ جہاد بھی فرض ہے اور اس پر جانا بھی اجر و ثواب ہے اور نام بھی صحابی کا لکھا ہوا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، تم غزوے پر نہ جاؤ، تم اپنا نام کٹوا دو، تم جہاد پر مت جاؤ، اپنی بیوی کے ساتھ حج پر جاؤ۔ تو محترم انجینئر صاحب، اگر محرم کے بغیر یا خاوند کے بغیر حج عمرے کا سفر کرنے کی اجازت ہوتی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان صحابی سے یوں نہ فرماتے کہ تم جہاد کو چھوڑ دو اور بیوی کو حج کراؤ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہاد پر مت جاؤ، بیوی کے ساتھ حج کے لیے جاؤ۔ تو محترم انجینئر صاحب، امت کو گمراہ نہ کریں، لوگوں کو شرعی مسائل غلط نہ بتائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین ایک دو نہیں، 20 ہیں اور صراحتاً ہیں، وضاحتاً ہیں، اس کے اندر کوئی اجمال نہیں، کوئی ابہام نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صراحتاً منع فرمایا ہے کہ کوئی بھی عورت بغیر خامند کے، بغیر بھائی کے، بغیر باپ کے، بغیر بیٹے کے، الغرض کسی بھی محرم کے بغیر شرعی سفر نہیں کر سکتی۔ 3 دن 3 رات سے زیادہ سفر کا مطلب ہے آج کے دور میں وہ 76 کلومیٹر بنتے ہیں، یعنی اور ایک حدیث میں تو 1 دن 1 رات کا بھی آیا ہے، اور 1 دن 1 رات بنتا ہے تقریباً 16 میل، یعنی سمجھیں کہ 22 کلومیٹر، 22-23 کلومیٹر۔ تو گویا عورت بغیر محرم کے سفر نہیں کر سکتی، بغیر محرم کے حج اور عمرے پر نہیں جا سکتی۔ یہ انجینئر صاحب نے امت کو گمراہ کرنے کی کوشش کی ہے۔ ہاں، انجینئر صاحب جس حدیث سے حوالہ دے رہے ہیں محترم، اس حدیث سے آپ کا موقف ثابت نہیں ہوتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک وقت آئے گا کہ ایک عورت ہیرا شہر سے چلے گی، اکیلی ہوگی اور زیورات سے لدی ہوگی اور کعبے کا طواف کرے گی اور پھر اکیلی واپس جائے گی۔ تو محترم انجینئر صاحب، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی فرمائی ہے، مستقبل کی ایک خبر دی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم نہیں دیا، اور پیشن گوئی سے کوئی شرعی حکم ثابت نہیں ہوتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں ایسا کر لینا، یا آپ نے فرمایا کہ وہ جو عورت ہوگی اس کو مثال بنا کر تم بھی فتوے دینا شروع کر دینا۔ ایسی بات نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، یہ کوئی عمومی حکم نہیں تھا، یہ ایک پیشن گوئی تھی، اور پیشن گوئی سے شرعی حکم ثابت نہیں ہوتا۔ ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ ایک طرف پیشن گوئی ہے، ٹھیک ہے، اس سے آپ کے بقول جواز ثابت ہو رہا ہے، اور دوسری طرف 20 احادیث ہیں جن کے اندر صراحتاً منع کیا جا رہا ہے کہ عورت بغیر محرم کے سفر نہ کرے۔ تو محترم انجینئر صاحب، اپنی عقل کو استعمال فرماتے ہوئے سوچیں کہ ایک طرف 20 احادیث منع کی اور دوسری طرف ایک پیشن گوئی والی حدیث جس میں صرف جواز کا شائبہ ہے، تو ترجیح کس کو ہوگی؟ ظاہر ہے کہ ان 20 احادیث کو ترجیح ہوگی جن میں سفر کرنے سے منع کیا گیا ہے۔ تو کوئی بھی عورت بغیر محرم کے حج عمرے کا سفر نہیں کر سکتی۔ یہ انجینئر صاحب نے مسئلہ بالکل غلط بتایا ہے، حدیث کے بالکل خلاف بتایا ہے، اور امت کو گمراہ کرنے کی کوشش کی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان گمراہیوں سے ہماری حفاظت فرمائے اور ایسے سکالرز کے فتنے سے امت کی حفاظت فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ۔